माफ करना, दरगुजर करना। अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिकीन का सरदार था, जिसने सबसे ज्यादा मेरे नबी को तकलीफ पहुंचाई। अल्लाह के नबी पानी पी रहे थे, उनके बेटे ने कहा या रसूल अल्लाह थोड़ा पानी बचा दें। उनका बेटे पक्के मुसलमान थे। क्या करोगे? कहा मेरा बाप शायद पी के मुसलमान हो जाए। कहा लो, वो गिलास लेकर आए, अब्बा ये पानी पी लो। क्या है? अल्लाह के नबी का बचा हुआ पानी है, पी ले, शायद तेरे अंदर ईमान आ जाए। कहने लगा जाओ वहां से किसी का पेशाब ले आओ, मैं वो पी लूंगा, ये नहीं पीऊंगा। हाँ, तुमको इतना गुस्सा आया, वापस आया, या रसूल अल्लाह ये पक्का मुनाफिक है, बदबख्त, मुझे इजाजत दे, मैं इसकी गर्दन उड़ाता हूँ। आपने कहा तेरा बाप है, जाओ उसकी खिदमत कर। हमारा इस्लाम सिर्फ नमाज रोजे तक आ गया बस। हज उमरा नमाज, हज उमरा नमाज, जिक्र तिलावत, बहुत आला चीज है, अल्लाह का शुक्र है। बाज मुल्क ऐसे बेचारों को पता नहीं नमाज क्या है। नमाज तो हमारे दीन की बुनियादी इबादत है। मन हदमहा फकद हदमद्दीन, जिसने नमाज को छोड़ा उसने पूरे दीन को तबाह बर्बाद कर दिया। मन अकामहा फकद अकामद्दीन, जिसने नमाज को कायम किया उसने पूरे दीन को कायम किया। पहला सवाल था इस्लाम क्या है? इत्आमुत ताम व तीबुल कलाम, मीठा बोल। ईमान क्या है? माफ करना और सब्र। अब तीसरा सवाल, या रसूल अल्लाह अय्युल इस्लाम अफजल, सबसे आला दर्जे का इस्लाम क्या है? अल्लाहु अकबर। कितने इस्लाम के खूबसूरत अमाल हैं, नमाज, रोजा, तहज्जुद, तबलीग, जिक्र, तिलावत, हज, उम्रे, जहाद, कितना कुछ है। आपने फरमाया मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, जो हाथ और जबान से किसी को तकलीफ न पहुंचाए वो सबसे आला दर्जे का मुसलमान। सबसे आला दर्जे का इस्लाम क्या है? कि हाथ और जबान से किसी को तकलीफ न पहुंचाए। जिंदगी भर मेरे नबी ने किसी को थप्पड़ नहीं मारा, किसी को जबान से ऐसा जुमला नहीं फरमाया जिससे वो कहे जी मेरा दिल टूट गया, मेरा दिल तोड़ दे। क्योंकि जबान का बोल ऐसी बला है कि नबी के भी जिगर के पार हो जाता। अब्दुल्ला बिन अबी उमैया आपकी फूफी के बेटे हैं, अबू सुफियान बिन हारिस आपके ताया के बेटे हैं, और ये मक्का में आपकी दुश्मनी में जबान बहुत चलाते थे, हाथ नहीं जबान, बहुत गंदी जबान। अब मक्के की तरफ आ रहे हैं हमला करने, उस्फान पहुंचे हैं, उस्फान पहुंचे हैं। ये आज का जो मेन रोड चलता है इस पे ऊपर आता है, वो छोटा सा शहर है। तो हजरत अब्बास अपनी फैमिली को लेकर पहुंचते हैं। तो आपने कहा बस तुम आखिरी मुहाजिर। दरवाजे पर, खैमे पर खादिम आकर इजाजत मांगता है, जी अबू सुफियान बिन हारिस और अब्दुल्ला बिन अबी उमैया हाजिर हुए हैं, कलमा पढ़ना चाहते हैं, इस्लाम लाना चाहते हैं। मैंने आपको अल्लाह के नबी के माफी के वाक़या सुनाए हैं, आपका ज़र्फ बताया, आपका सीना बताया। अब अपने नबी की सुनो। आपने फरमाया मुझे इनके इस्लाम की कोई जरूरत नहीं है, मैं इनसे नहीं मिलूंगा। अबू सुफियान वो है जिसने मेरा दिल चीर के रख दिया शेर कह कह के, वो आपकी ना बुराई में शेर कहता था। और अब्दुल्ला वो है जिसने हरम में खड़े होकर मुझे कहा था कि आसमान पे चढ़ जा और 4 फरिश्तों को लेकर आ और एक पेपर लेकर आ, उस पेपर के ऊपर अल्लाह की मोहर हो और ऊपर लिखा हुआ हो कि तू अल्लाह का नबी है। वो 4 फरिश्ते पेपर के साथ आकर गवाही दें, फिर मैं सोचूंगा कि तू नबी है कि नहीं, लेकिन मेरा ख्याल है मैं फिर भी तुम्हें नबी नहीं मानूंगा। आपने कहा इसका ये बोल मेरे यहां है, मैंने इन्हें मिलना चाहता, मैं इनके इस्लाम को कबूल नहीं करना चाहता। तो सन्नाटा छा गया कि जबान का गंदा बोल कहां तक इंसान को ले जाता है। और कितना बड़ा मेरे नबी का सीना है, जो अल्लाह की वही को अपने अंदर बर्दाश्त कर ले, उसका सीना कितना बड़ा होगा। लेकिन जबान के बोलने तंग कर दिया। वलक़द नअलमु अन्नका यज़ीक़ु सदरुका बिमा यक़ूलून, मेरे हबीब मुझे पता है लोगों की सख्त बातें आपका सीना तंग कर देती। इस शहद के जखीरे इकट्ठे किए जाएं तो इस जबान के बोल की मिठास उससे ज्यादा है। और मैं अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं 7 समंदर के पानियों की कड़वाहट को इकट्ठा किया जाए तो जबान के बोल की कड़वाहट उससे ज्यादा है। एक गंदा बोल सर से लेकर पांव तक आग लगा देता है और एक मीठा बोल मरे हुए को जिंदा कर देता है। सारी जिंदगी मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने कभी एक बोल ऐसा नहीं बोला जिससे किसी को दुख पहुंचता, जिससे वो ये कहे कि मेरे नबी ने मुझे मेरी बेकरामी कर, मुझे बेइज्जत कर दी। और घरों की जिंदगी में आपकी यूएनओ की तनख्वाह से खुशी नहीं आएगी। यूएनओ वालों को भारी तनख्वाह मिलती, इससे खुशी नहीं आएगी। किसी का घर हो, किसी मौलवी साहब का घर हो, किसी यूएनओ वाले का घर हो, किसी बादशाह का घर हो, अल्लाह की कसम खामिद और बीवी का सुलूक और मीठा बोल खुशी लाएगा और कोई चीज खुशी नहीं ला सकती। शक्ल सूरत भी कुछ अरसा चलती है, फिर उसकी कशिश भी खत्म हो जाती है, जवानी ढल जाती है, जिंदगी मुख्तलिफ अदवार से गुजरती है। एक चीज है जो सदाबहार रहती है और सदाबहार रखती है, वो अखलाक हैं, वो अखलाक हैं, वो अखलाक हैं। वो आपका दरगुजर करना, आपका मीठा बोल बोलना, आपका मोहब्बत भरा बोल बोलना, आपका खता से दरगुजर करना, पकड़ धक्कड़ तंज ताने, पूरी जिंदगी बर्बाद हो जाती।
सारी जिंदगी मेरे नबी ने किसी को ताना नहीं दिया, सारी जिंदगी तंज नहीं किया कि ये दिलों को चीर देने वाली चीज। घरों में खुशियां देखनी है या गैरों के साथ खुशियां देखनी है, जबान का बोल मीठा फरमा ले। फिर रमजान में जो मैं सारा अखलाक कहता रहा, और रमजान में अल्लाह ने गरीब को कैसे ऐड किया है, मेरे नबी ने गरीब को कैसे ऐड किया है कि इन सब के रोजे बांध के रख दो, एक रोजा मेरे पास नहीं आएगा जब तक इसकी ज़कात नहीं अदा करेंगे, और गरीबों को भी ईद में शामिल नहीं करेंगे। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत दीन है मेरा। गरीब का हिस्सा रखोगे तो आप तुम्हारा रोजा ऊपर जाए। मेरे नबी रोजे यहां खड़े हो जाते, रोजे यहां खड़े हो जाते, ऊपर नहीं जाते जब तक रोजे की ज़कात ना अदा कर दी जाए। ये भी इसी से मुतालिक मज़मून जो आपके पीछे लिखा पड़ा है कि गरीबों को शामिल करो अपनी खुशियों में, कि उनके घरों में देकर आओ कि वो भी खुशी से खा सकें, कपड़े बना सकें। जो हमारे यहाँ बताया जाता है रोजे की ज़कात गंदम के लिहाज से, उससे तो रोटी नहीं पूरी होती, तो कपड़े कहां से आएंगे? कि हम पूरी सीरत को नहीं जानते। मैं आपको अपने नबी की ज़कात बताता हूं कि हमारे नबी किस चीज की ज़कात देते। मेरे नबी किशमिश दिया करते थे, किशमिश। अब आप एक दफा मुझे एक मैसेज आया कि किशमिश है 3 किलो और गंदम है 2 किलो। 2 किलो तकरीबन कोई 150 पौने 200 रुपए बनता है, और किशमिश का 3 किलो 2000 समथिंग बनता है। एक घर में 4 अफराद हैं, अगर एक खामिद, एक बीवी, एक बेटा, एक बेटी, 4 अफराद हैं, किशमिश के लिहाज से 8000 गया, तो 8000 में उसके कपड़े भी बन जाएंगे, उसकी सेवियां भी पक जाएंगी, उसकी ईद भी हो जाएगी। तो मेरे नबी ने रोजे के साथ गरीबों को शरीक किया, अपनी उम्मत के फुकरा को शरीक किया कि उनको भी खुशी पहुंचाओ कि अल्लाह ने तुम्हें दिया है। उन्होंने फरमाया वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, वल्लाहि ला युमिन, अल्लाह की कसम ईमान वाला नहीं, अल्लाह की कसम ईमान वाला नहीं, अल्लाह की कसम ईमान वाला नहीं। कौन या रसूल अल्लाह? क्या जिसका पड़ोसी उससे तंग हो वो ईमान वाला नहीं है, जिसका पड़ोसी उससे तंग हो वो ईमान वाला नहीं। फिर हमने कहा वल्लाहि ला युमिन, अल्लाह की कसम ईमान वाला नहीं, कि जो पेट भर के खाए और पड़ोसी भूखा सोए वो ईमान वाला नहीं है। गरीबों को शामिल किया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर के घर में महीने में 1 दिन गोश्त पकता था, 1 दिन। तो उनका एक पड़ोसी था यहूदी। तो जब आपके सामने खाना रखा जाता तो पूछते, भाई हमारे पड़ोसी को भेजा? कहीं नहीं भेजा। का पहले उसे भेजो, उसके बाद मेरे सामने रखो। यहूदी के लिए पहले खाना जाता था, फिर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर खाते थे। तो ईद की खुशियों में शामिल किया गरीबों को कि जो मालदार लोग हैं वो अपने रोजे की ज़कात अदा करें। किशमिश के लिहाज से आप अदा करें, वैसे तो आप गंदम के लिहाज से भी अदा करेंगे तो आपका वाजिब अदा हो गया, लेकिन किसी गरीब का भला करना चाहते हैं और लौट के भला आपके पास आए कि आपका खजाना अल्लाह के पास जमा हो जाए। इमाम ज़ैनुल आबिदीन की खिदमत में जब कोई साइल आता तो आप कहते वाह वाह अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने मेरे पास सवारी भेज दी जो मेरा सामान उठा के मेरे आखिरत के घर में पहुंचा देगी। क्या अजीब ताबीर है, अल्लाह तेरा शुक्र है तूने मेरे पास सवारी भेज दी जो मेरा सामान उठा के मेरे आखिरत के घर में भेज देगी। साइल आपकी आखिरत की सवारी है, तो सखी बन के दें, बखील बन के न दें, इससे अल्लाह के गरीब बंदों तक खुशियां पहुंचेंगी, दुआएं मिलेंगी। थोड़ी देर इंतजार फरमा के मिंबर से उतरे और जोहर की नमाज पढ़ाई। जोहर के बाद फिर आप मिंबर पर आ गए और फिर आपने फरमाया कि मैं हाजिर हूँ, किसी की जान, किसी की माल, किसी की इज्जत पर मेरी तरफ से ज्यादती हुई हो तो मैं हाजिर हूँ। तो एक शख्स खड़े हुए, कहा या रसूल अल्लाह आपने मेरे 3 दिरहम देने हैं। तो आपने फरमाया यकीनन देने होंगे, लेकिन मुझे याद दिला दो किस सिलसिले में। तो उन्होंने अर्ज किया रसूल अल्लाह आपकी खिदमत में एक साइल आया था, आपसे सवाल किया था, आपके पास कुछ नहीं था तो आपने मुझे फरमाया था तुम दे दो मैं तुम्हें अदा कर दूंगा। तो आपने फरमाया हाँ ठीक कहते हो। फिर आपने अपने चचाजाद भाई फजल बिन अब्बास से फरमाया कि फजल ये कर्जा तेरे जिम्मे है, तू अदा करेगा। ये 5वां दिन आपको बता रहा हूँ। फिर जुमरात आ गई, जाने में 4 दिन बाकी रह गए, जुमा हफ्ता इतवार पीर को जाना था। तो जुमरात को आपने ईशा की नमाज की तैयारी फरमाई, वजू का पानी मंगवाया और बेहोश हो गए। तकलीफ इतनी थी होश नहीं रहा। फिर होश में आया था, लोगों ने नमाज पढ़ ली, कहा जी नहीं इंतजार में। फिर आप वजू के लिए उठे, फिर बेहोश हो गए। फिर थोड़ी देर बाद आपको होश आया तो आपने फरमाया क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली? कहा नहीं या रसूल अल्लाह आपका इंतजार हो रहा। फिर आप वजू के लिए उठने लगे, फिर बेहोश हो गए, बिस्तर पर गए थे। फिर आपको तीसरी दफा फिर आप होश में आए, कहा क्या लोगों ने नमाज पढ़ ली? कहा नहीं या रसूल अल्लाह आपके इंतजार में। तो आपने कहा अबू बकर से कहो वो नमाज पढ़ाए। तो अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पीछे थे, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु आगे थे पहली सब में। तो साहबा ने सोचा नमाज ही पढ़ानी है तो उन्हें उमर को आगे कर दी। तो जब उमर की तकबीर सुनाई दी तो अल्लाह के नबी उस बीमारी में एकदम तेजी से उठे और दरवाजे पर आकर कहा उमर को पीछे किया जाए, अबू बकर को आगे किया जाए। इस मुसल्ले पे अल्लाह अबू बकर के सिवा और किसी को देखना नहीं चाहता। अब अल्लाह इल्ला अन यकून अबा बकरन, अबू बकर के सिवा अल्लाह यहाँ और किसी को नहीं देखना चाहता। तो उमर को पीछे किया गया, अबू बकर को आगे किया गया।
تو حضرت ابوبکر نے عشاء کی نماز پہلی نماز پڑھائی اللہ کے نبی کی موجودگی میں، پھر جمعہ کی 5 نماز، جمعہ بھی پڑھایا، پھر ہفتہ کی 5 نماز، پھر اتوار کی 5 نماز 15، اور جمعرات کی عشاء 16، اور پیر کی صبح فجر 17 نمازیں اللہ کی نبی کی موجودگی میں پڑھائیں. اور ایک دن غالباً اتوار کو اللہ کے نبی ظہر کی نماز میں ابوبکر مصلی پر تھے تو آپ 2 آدمیوں کے سہارے پر مسجد میں داخل ہوئے. تو ابوبکر کیونکہ یہ سامنے تو دروازہ تھا، اس سے یہاں امام تھا، تو ابوبکر کو احساس ہو گیا کہ اللہ کے نبی نکل آئے، تو انہوں نے مصلی سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا کہ شاید اللہ کے نبی نماز پڑھانے کے لیے تشریف لا رہے ہیں. تو آپ نے ہاتھ کے اشارے سے یوں کہا کہ تو مصلی پہ کھڑا رہو، پیچھے نہ ہٹ. اور پھر آپ تشریف لائے اور ابوبکر کے الٹی طرف برابر بیٹھ کر آپ نے ابوبکر کی امامت میں آپ نے ظہر کی نماز ادا فرمائی. گویا اشارہ کر دیا کہ میرے بعد میری جگہ پہ ابوبکر بیٹھے گا. آپ نے صراحتاً کیوں نہیں کہا کہ میرے بعد ابوبکر خلیفہ ہو؟ اشارے سارے کر دیے، صراحتاً نہیں کہا. ایک حدیث میں آتا ہے صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ آپ کسی کو طے کر دینا کہ اگر میں نے طے کیا اور تم نے اس کی نہ مانی تو تم پہ اللہ کا عذاب آئے گا، اس لیے میں طے نہیں کروں گا. اشارے کر دیے کہ نبی کا سب سے بڑا منصب تو اللہ کا مصلی ہوتا ہے. اس مصلی پہ اپنی زندگی میں ابوبکر کو کھڑا کر کے اشارہ کیا کہ میرے بعد یہ ہوگا. زبان سے نہیں کہا کسی کے بارے میں کہ کہیں امت پہ عذاب نہ آ جائے. تو ہفتے کا دن تھا، جبریل آئے کہ یا رسول اللہ مجھے اللہ نے بھیجا کہ میں آپ کا حال پوچھ کے آپ کا کیا حال ہے. تو آپ نے کہا اجدنی مغموما اجدنی مکروبا. جبریل بڑی تکلیف، بہت تکلیف. تو اتوار کو پھر جبریل آئے کہ یا رسول اللہ مجھے اللہ تعالیٰ نے بھیجا کہ جاؤ میرے حبیب کی عیادت کر کے آؤ کہ میرے حبیب کا کیا حال ہے. تو پھر آپ نے کہا اجدنی مغموما اجدنی مکروبا. جبریل بڑی تکلیف، بڑے کرب میں. پیر کو پھر آئے، جس دن واپسی ہے اسی دن پھر آئے یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے کہ میں آپ کا حال پوچھ کے آؤں کہ آپ کا کیا حال ہے. تو پھر آپ نے فرمایا اجدنی مغموما. آپ فجر کی نماز پڑھا کے نکلے، عجیب واقعہ یاد ہے. سامنے 100 بھیڑیے قطار میں بیٹھو، 100 بھیڑیے قطار میں بیٹھو. آپ نکلے تو وَلَهُنَّ غُوَا، انہوں نے بولنا شروع کیا اپنی زبان میں. تو آپ نے فرمایا بھائی تمہیں خبر ہے یہ بھیڑیے کیا کہہ رہے ہیں؟ کہ یہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ آپ کے صحابہ کی بکریاں کھانے کو ہمارا دل نہیں کرتا. اللہ اللہ، یہاں تو مسلمان کی جیب کاٹ رہا ہے، گردنیں، چلو جیب کاٹنا تو چھوٹی بات ہے، گردنیں کاٹ رہے ہیں. ووٹ کیوں نہیں دیے؟ اڑا دو. 10 روپے پر ایک موبائل پہ قتل ہو رہے ہیں. یا رسول اللہ آپ کے صحابہ کی بکریاں کھانے کو ہمارا جی نہیں چاہتا، لیکن ہمارا رزق یہی بکری ہے تو ہم کیا کریں؟ آپ ایسا کریں ہمارا کوٹا مقرر کر دیں، اس کے علاوہ ہم کسی کو ہاتھ نہیں لگائیں گے. سبحان اللہ. تو آپ نے صحابہ سے فرمایا ہاں بولو بھائی بولو بھائی. تو صحابہ عرض کرنے لگے یا رسول اللہ بات یہ ہے کہ پلی پلائی بکری دینے کو ہمارا دل نہیں کرتا. تو پھر آپ نے کہا اچھا بھائی ایسا کرو، اچھا بھائی میرے صحابہ تم حفاظت کرو، اب بھائی بھیڑیوں کے جماعت تم اپنا داؤ لگا لیا کر. فرجعنا ولہن غوا، وہ واپس روتے ہوئے جا رہے تھے کہ یہ کام ہمیں بادل ناخواستہ کرنا پڑے گا. اب بھیڑیے پہچان گئے. ایک اور واقعہ یاد آ گیا. ابو سفیان اور اخنس بن شریق حرم کی حد کے اوپر کھڑے ہوئے، بیت اللہ حرم کی حد. دور سے ایک ہرن کو دیکھا بھاگا ہوا آ رہا ہے اور اس کے پیچھے بھیڑیا چڑھا ہوا آ رہا ہے. ہرن دوڑتا دوڑتا حدود حرم کے قریب پہنچا تو بھیڑیا نے جمپ کیا اور اس کو پکڑنے کی پوزیشن میں آیا تو ہرن کے اگلے 2 پاؤں حرم کی حدود میں آ گئے. تو بھیڑیا نے اپنے پاؤں ایسے سکیڑ لیے، یوں پیچھے ہوا. اللہ اکبر. ابو سفیان کہنے لگا واہ عجب، عجیب، یہ بھیڑیوں کو بھی پتا ہے کہ یہ حدود حرم ہے. تو ایک دم بھیڑیا ایسے سیدھا ہوا، کہا اعجب من ذلك، بھیڑیے کو اللہ نے زبان دی. انہوں نے کہا اور اس سے زیادہ عجیب بات یہ ہے کہ اللہ کا حبیب تمہیں جنت کی طرف بلا رہا ہے، تم جہنم کی طرف جا رہے ہو. ابو سفیان کہنے لگے اخنس بن شریق سے ہوئی کسی کو بتانا نہیں تو ساری کلمہ پڑ جائیں گے. جنہیں بھیڑیوں نے جانا کہ یہ اللہ کے حبیب ہیں، بے جان نے جانا کہ یہ اللہ کے حبیب ہیں. آپ کی مجلس گرم تھی، ایک بدو گزرا، کہنے لگا یہ کس کی مجلس؟ کہا گا یہ وہ ہے جو کہتے ہیں میں نبی ہوں. اچھا. وہ واپس آیا. عرب جاہلیت میں گو کھاتے تھے، یہاں بھی گوہ کہتے ہیں، ایک جانور ہوتا ہے چھپکلی کے برابر، گوئی کہتے ہیں، عربی میں ضب کہتے ہیں. گو شکار کر کے کھاتے. وہ شکار کر کے لائے ہوا تھا، اس کو رسی سے کھولا، وہ کہنے لگا تو ہے جو کہتا ہے میں اللہ کا نبی ہوں؟ آپ نے کہا میں ہوں. تو اس نے گوہ کو آگے پھینکا، وہ مردہ
کہنے لگا لا اومن حتی یومن ھذا الضب، جب تک یہ گوہ کلمہ تیرا نہ پڑھے میں تیرا کلمہ نہیں پڑھوں گا. اب ایسے کھڑا ہو کہ مرا ہوا تو انسان بھی نہیں بولتا، جانور کہاں سے بولے گا؟ تو ایسے بڑے اکڑ کے کھڑا ہوا، اور ایسے گو یوں پڑی ہوئی. آئے جس کی پکار پہ مردوں نے لبیک کہا، اس کی پکار پہ امت کو لبیک کہنا بھول گیا ہے. جھوٹ نہ بولنا، سارا مری جھوٹ پہ ہے. زکات ادا کرنا، 100 میں ایک بھی زکات دینے والا کوئی نہیں ہے. زنا نہ کرنا، اڈے قائم ہو گئے. شراب نہ پینا، اڈے قائم ہو گئے. ایک دوسرے پہ تلوار نہ اٹھانا، گردنیں نہ کاٹنا، آپس میں ایک دوسرے کو ذبح کرنے لگ گئے. آپ نے اس کو یوں دیکھا، یا بب اے گو، ادھر سے مری پڑی تھی، ادھر پہلے سے آنکھیں کھولی، پھر یوں گردن اٹھائی، پھر اپنے اگلے ہاتھوں پر یوں کھڑی ہو گئی، یوں یوں اتنا سینہ اٹھا لیا. ہائے، ایک سب مجمع پہ ایک دم سناٹا چھا گیا، اور اس نے زور سے کہا لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ. میں حاضر، میں حاضر. میرے بھاگ جاگ اٹھے، میں تو آج بڑے نصیبوں والی ہوں کہ آپ نے مجھے پکارا. حاضر یا رسول اللہ. اور جو آپ کو نام دیا، جو نام دیا کمال کر دیا. یا زین من وافا یوم القیامہ. ہے قیامت کا دن بڑا خوفناک ہے، قیامت کا دن بڑا ہولناک ہے، قیامت کا دن بڑا ہیبتناک ہے، پر یا رسول اللہ جب آپ وہاں ہوں گے تو آپ کی برکت سے وہ دن بھی خوبصورت ہو جائے گا. ہائے ہائے ہائے. ارے اس گوہ جتنا ایمان لے آؤ تو میرے دیش کو عزت مل جائے گی. ہمارے حکمران سے لے کر چپڑاسی تک اور ریڑھی والا تک اپنے حبیب، اللہ کے حبیب کی غلامی کے سہرے ڈال لو، سہرے باندھ لو، ہار ڈال لو، اس کی غلامی پر فخر کرو اور اس کا نوکر بن کے دکھا دو. اللہ اقبال کی قبر روشن کرے. ایسا شاعر نہ میں نے اردو میں پڑھا، نہ عربی میں، نہ فارسی میں، نہ انگریزی میں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اس کے بن کے تو دکھاتے، وہ تو بن کے دکھا گیا. اس نے وفائیں کر دی، انہوں نے وفا کر دی. کوئی نبی ایسی امت سے وفا نہیں کر گیا جیسے میرے نبی وفا کر گئے. قیامت کا ہولناک منظر ہے، اور جہنم لائی آتی ہے جو ابھی میں نے بات کیا. دن تو بڑا خوفناک ہے، آپ کی تو فعل خوبصورت ہو جائے گا. قیامت کا ہولناک منظر ہے، ماں بیٹا جدا ہیں، خامن بیوی جدا ہیں، بھائی بہن بھائی جدا ہیں، دوست یار جدا ہیں. ہے ہے ہے. اور اتنے میں جہنم آئے گی اور ایک چیخ مارے گی. اس چیخ پر بڑے بڑے فرشتے اور بڑے بڑے انسان اور بڑے بڑے رسول، لا يبقى ملك مقرب ولا نبي مرسل الا جثى على ركبتيه ويقول يا رب نفسي نفسي. اس خوفناک چیخ پر ہر فرشتہ، ہر نبی، ہر انسان پکارے گا یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی. ہم ٹھنڈے موسم میں بیٹھے، لیکن جگہ کی تنگی، مجمع کی زیادتی نے کتنا پسینہ پسینہ کر دیا ہے. اور سورج اس وقت 9 کروڑ 30 لاکھ میل کے فاصلے پر ہے. یہ سورج اس دن سر پہ ہوگا، تن پہ کپڑا نہیں ہوگا، سر پہ کوئی رومال نہیں، پاؤں میں جوتا نہیں، زمین تانبے کی طرح قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا امتا. اوپر سے جہنم کی تپش، حرارت، گرمی، چنگاڑ، چیخ. تو ہر انسان، کیا نبی کیا فرشت، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی، یا رب نفسی نفسی. ابراہیم خلیل جیسے کہیں گے یا اللہ بس میری جان بچا، کسی کا سوال نہیں کرتا. عیسیٰ بن مریم جیسے رسول فرمائیں گے، عرض کریں گے یا اللہ بس میری جان بچا، میں اپنی ماں مریم کا بھی سوال نہیں کرتا. طارق جمیل کو کون یاد کرے گا، یا طارق جمیل کسے یاد کرے گا؟ اس خوف کے عالم میں جب ابراہیم خلیل کہیں نفسی نفسی، موسیٰ کلیم کہیں نفسی نفسی، نوح نبی کہیں نفسی نفسی، عیسیٰ روح اللہ کہیں نفسی نفسی، یعقوب اسحاق کہیں نفسی نفسی، یوسف یعقوب کہیں نفسی نفسی، اسماعیل ابراہیم کہیں نفسی نفسی، موسیٰ یوشع ہارون کہیں نفسی نفسی، یحییٰ زکریا کہیں نفسی نفسی، سلیمان داود کہیں نفسی نفسی، ہود لوط صالح شعیب کہیں نفسی نفسی، آدم ادریس یوشع کہیں اور شیس کہیں نفسی نفسی. یہ میں نبیوں کی پکار بتا رہا ہوں، میری تمہاری کیا اوقات ہوگی. اس وقت میں ایک درد بھری آواز آئے گی، واہ یا رسول اللہ، کیا منہ دکھائیں گے آپ؟ ایک درد بھری آواز آئے گی، یا رب امتی امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ آج تو ماں کہہ رہی ہے نفسی نفسی، باپ کہہ رہا ہے نفسی نفسی، بیٹا کہہ رہا ہے نفسی نفسی. یہ کون ہے؟
یہ آواز ہے جو امتی امتی پکار رہا ہے. خود بخود آواز بلند ہوگی تو نگاہیں اٹھیں گے، پھریں گے، دیکھیں گے کون کون کون. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن عود بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابخ بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن يحزن بن يلحن بن إرعوى بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحذ بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشعل بن إدريس بن يرد بن ملهلئيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھ بلند ہیں، جھولی پھیلی ہوئی ہے، پکار ہے. کیا پکار ہے؟ یا رب امتی امتی، یا رب امتی امتی، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت، یا اللہ میری امت. وہ تو محشر میں بھی نہ بھولے، ہم اس زندگی میں بھول گئے. کہتے میری